ما كيبا الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم أو كما قال صلى الله عليه وسلم ما انتهائی عزت چه قدر بش علماء کرامان ملٹھروانان وما إيمان وغيرت رتب نوجوانان براغينيان وما نانغينيان كايغينيان الله تبارك وتعالى اسپت کا بولٹ احسان بولٹ کرم کی حس حنون اسپا ای بابرکت محفلہ کی حتے محفل ختم قرآن و سلسلہ ختم قرآن و موضوع لکھنی بیتی شیر حترا موجتت شرکت کر کو توفیق و نصیب پرائی اوا کندوری کی اسپا پھوپھوک براگینی حیا قرآن و ختم کریے سنیب اوا حتتن تے و حتن ننتتن تے مبارکباد پیش کمان کہ اللہ تبارک و تعالی حتتن علم عمل برکت پرسار اور حتتن اسپا سفن بچے آخرتا بخشش و ذریعہ سوزیار ما محترمان اللہ تبارک و تعالی ای مختصر وقت بچین موچتا ہے عارضی دنیا وشے سور کہ حیا عارضی دنیا کیا خوشنی دی کی انسانت ملا بنیان ہدی عارضی ہدی محدود وقت بچے شنید کیا تکلیفات کیا پریشانی کیا غم دی کی کیا انسانوں ٹکا گونیان ہدی یقیناً ای محدود وقت بچے ہے انسانوں ٹکا گونیان لیکن ہمیشو اور ابدی زندگی کے آخری شیر ہسے آخرت و زندگی شیر موچتا ایمان شیر کی ہتے انوس کیا انسانوں تے خوشانی ملاو کی ہوئی ہتے خوشانی ہمیشو بچے بوئی اور ہتے انوس کیا انسانوں تے غم ملاو کی ہوئی ہتے غم دی ہمیشو موچتا تے پتہ دیکھو موجودا کہ ہے عارضی دنیا اواچتو ای پھک محدود مدت بچے گیتی اسی اللہ تبارک و تعالی موچتا ہے دنیا وشے کو کیا نو کیا مقصد شیر ہتے مقصد باچے ماجے اللہ تبارک و تعالی موچتا ہے دنیا وشے سود ہتے مقصد کیا شیر ہتے مقصد اللہ تبارک و تعالی چے تو رسول احکاماتا موچتا تن عمل آنگی کچا کی انسان ای بلکو سوزیران ہتے انسان مقصد ہے بوین کی کہ ہے بلب ہے انسان تو روشنی تو کہ انسان ہموار روشنی حاصل کوئی ہے مقصد بچے ہے سے انسان ہے بلکو سوزیران کیا وقت کی ہے بلب فیس بوین او چه تو هو یوگنی کچرو گبو بتسین
पे सुसियन करे को हे इश्नारी नकारा होई हे इश्नारी मौचे ता काबिल न होई कि आवाज तू हो इस्तेमाल करी को हेस काबिल न भी कवा जहें दीती आवाज तू हो क्या आता मी गानी हो डास देना पेसिता हे आस्तान चका अल्लाह तबारक व तआला मौचे तादी ई मकसद बचे पैदा करिए सुर हते मकसद खुद अल्लाह तबारक व तआला इरशाद करीरान की वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून ए बंदा अवाता वचे जिन्ना तो क्या मकसद बचे पैदा करिए सुन हसे क्या किशर में इबादत शेर के तू चलता फिरता कोसी बवा पोरिया सिका रूठिया सिका हार हालता तुम इबादत को करे को मुसलमानों निशिक की इबादत हतो रूठिक की इबादत हतो पीक की इबादत हतो शिबिक की इबादत क्या की हसे मौचता महबूब पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सुन्नत मुताबिक की हुई क्या की है इंसान तन्हे मकसद पूरा बयान थे अल्लाह तबारक व तआला शोईरान की वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम अल्लाह तबारक व तआला शोईरान की इंजील सूरा ज़ैतून सूरा और है अमन वाले शहर यानी मक्का सूरा की आवा है इंसान बेहतरीन हुलिया पैदा रहतम बेहतरीन सांचा पैदा रहतम बेहतरीन नमूना करी हो पैदा रहतम क्या बात है इंसान की तन मकसद पैदाइशर निशी की निसिरान क्या बात की है मकसद हो अचो की पेसुरान अल्लाह तबारक व तआला है इंसानो तेरान की सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन उलाइका कल अन्आम बल हुम अदल है इंसान के वक्त की है मकसद पैदाइशर निशी निसिरान अल्लाह तबारक व तआला इरशाद करीरान की है इंसान क्या यसुर है जानवर सर्दी अपसुर बर के हेस खिंजीर असुर हेस जलील असुर मुहतरम आवाज तू हनून अल्लाह तबारक व तआला हया आरजी दुनिया मौजता वेशयसुर इशायरान की आते हुए नमाज आते हुए अजान और जाते हुए नमाज इतने कलील वक्त में आए चले गए क्या की है इंसान दुनिया गोयन थे इस पर ऐसन की हतो करी आजान दोसियन क्या की है छाया महदूद मुद्दत हो तेरे क्या की भाई निसिरन थे इस पर हो जनाजो निमेजो को सियन मा मुहतरमन इस पर लविसियन की क्या की है पैदा गोयन ई करी हतो आजान दोसियन बल्कि हतो जुओ करी इस पर क्या तकबीर दिकोसियन क्या खुशी तकबीर रसी तकबीर चे अजान मुझे क्या माँ चता माखल मुख्तसर वक्त दिन में तकबीर चे अजान मुझे सिर्फ क्या हुए तकबीर चे निमेज मुझे क्या बात की इकामत होया तकबीर इकामत क्या बात की बोयन हतो चे निमेज मुझे माखल क्या वक्त पता नहीं बिल्कुल वक्फा हुए निमेज चे अजान मुझे वादी वक्फा बोयन हेस मौचे तक सबक क्या बात की ताकारी अजान बयान तो हाथ जोड़े कि बस तू महदूद मुद्दत हो बस अल्लाह अकबर इमाम और एक जोर से बस तटेम खत्म मुहतरमन हया आरजी दुनिया आवाज तू किती है सुची हया क्या बात की आवाज तू तान ख्वाहिशात तान क्या की मामिलात शनि हतन अच्छा पछी तान मर्जियातन अच्छा पछी आवाज तू अल्लाह तबारक व तआला व तो रसूल अहकामातन की अपना वार्तम हतन तान के अमल आर्तम थे आवाज की नतीजतन कामयाब बस क्या बात की अल्लाह तबारक व तआला इंसान
كوات كتان مرزياتا أجبسي تان خواهشاتا أجب سورن تے الله تبارك وتعالى دي حتى إنسانو کے خواهشات بنيان حتو کے عرضو بنيان حتو کے تمنا بنيان الله تبارك وتعالى حتى پورا کرے مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و خدمت تشریف لائی تشریف گیتی رہتے کی یا رسول اللہ ہے شراب کیا خشیر ہے کہ جام اشناری نو ریکو اللہ تبارک و تعالی حضرت جبرائیل دیتی ہے آیت و نزیلہ ریر یا أيها الناس يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون اے ایمان والان ہے شراب کیا قشیر ہے جوا کیا قشیر حمید سب شیطانی کرم شنی حمید سب حرام شنی پیسا ہے غاری بچور تاکہ پیسا کامیاب گومی کرو کو کی حضرت عمر و خواہش دی کیا خیوشوی حضرت عمر و مرضی کیا خیوشوی حسے اللہ تبارک و تعالی چے تو رسول احکامات مطابق ہوشوی حتے عین دیتی اللہ تبارک و تعالی آیت و نازل کری حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہ خواہش شر ہتو پورا رر جوات کی آیات نازل ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رضن کی انتہینا ربنا اے ہمارے رب اب ہم رک گئے اے پروردگار ہمیں سے اس پہ اشنار رکا ہوتم جوات کی آیات نازل ہوئی صحابہ کرام اندورین تروئی مٹکین وہ زیاد مٹکین ہے شراب لکھیو شوئی ہاتھ تن ہاش بہا وارے نکی کچا کی آسماناری بارش کسی بہاو بیان محترمان کیا وقت کی ہے انسان تان ہے مرضیاتان تان ہے خواہشاتان کیا وقت کی اچھا پہ سوران اللہ چے تو رسول احکاماتان کیا وقت کی تان اندرینان گویان تے اللہ تبارک و تعالی دی کیارن ہانی سے تو مہو آوات دہو دہو محترمان آواو چے تو دی ماو چے تا دی حنون حیاء محدود وقتو محدود مدتو نیک عملا سورا شیلیلی کی حت سورا حت عملا سورا فرشتگنان رشکنی ماو چے تا کہ آرزو بنیان کہ خواہشات بنیان حددن اللہ تبارک و تعالی پورا کرو محترمان کس کی آخرت و فکر بویان کیا انسانو اندرنا کی آخرت و فکر بویان حتیتا نیکیو ازوم بکو دی حتیتا عاشرو رکاو نبونیان امرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجرہ مبارکہ نشیت لی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد کو ایران کی یا رسول اللہ کیا تو حیالیو دیت مشکیسا کی کہ آسمانو اسکاری کندوری کشنی ہانی نیکی دی کس بونیا دیکھو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد کو ایران کی دی آسمانو کندوری کی استاری شنی آسمانہ کی کندوری کی استاری بونیان حغار دی زیت نیکی شنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ران کی ما اندرینا حیالو ہے کی شاید ما والد محترم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ برا لدوئی کی کہ ہتونے کی ہانی زیاد بنی دیکھو بشارتم یا رسول اللہ ہسے کی ہستی سور کی ہتونے کی اسمان و استاریان سردی زیاد شنی ریکو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد کو ایران کی ہسے عمر بن خطاب سور ہسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سور کی ہتونے کی اسمان و استاریان سردی زیاد شنی
रेको ओ बशारतम या रसूल अल्लाह मतद मवालिद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कियन बरातत क्या रसन रेको रन की हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रन की ए आयशा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सिर्फ हिजरत हते त्रो छियो क्या हते ने किशनी हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु पूरा कंदूरी की ने किशनी हतन सरजियत छे हेसुम बावजूदा नेकियन इज़ोम की पहाड़ हतन जुबिको बावजूदा नेकियन अंबार हतन सुम बावजूदा हते हया तमन्नो कोनियन क्या वा द्रेनियन की एकाश इस पगाज फिरुआ इचार पाया गिती इस पर जिबसीर इलेशु गिती इस पर जिबसीर इस पर सर सवाल जवाब लो बसीर हते हया ख्वाहिश कोनियन हया तमन्नो कोनियन आशरा मुबशरा भी को सुम बावजूदा हते सुम बावजूदा की क्या वत की क़ियामत नफ्स नफ्सी आलम बयान अल्लाह तबारक व तआला ऐलान करिरान की अंग्योर हिसाब होते अंबियाए किराम इंसर सवाल केन की तान तान सहाबान ते अंग्योर हिसाब किताब शुरू बोय रको हार ई पैगंबर बुहतीरान व हम बयान अवतान हिसाब की कोनबो तान सहाबियो किचा करी व शेमरे आखिरा गिती हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु पृष्टि कोयन या अल्लाह अवा तान मायतो तान मलगिरियो गनी अंगितिया सुन हम सर हिसाब करे को अल्लाह तबारक व तआला रान की ए मेरा महबूब तू किचा हस्तियो गनी हनुन मा पृष्ठांग गोसन हातो सर हिसाब करे को तान मशर बयान दे अल्लाह तबारक व तआला रंगी हजरत अबू बकर सिद्दीक को बगैर हिसाब किताब जन्नती दाखिल करोरन हातो ते बशारत हाय दुनिया तान मिलाओ बिशनी हते सुम बावजूद दी हसे क्या वत है तमन्नो कोयन की या रसूल या अल्लाह अवा की दिन का बिरुआ ई गाज बिरुआ रे हनुन आवाज तू गुनाह मलागा सुसी गुनाह टिपा सुसी हते सुम बावजूद दी आवाज तान से जन्नत और इतिकदार सौदे मा मुहतरमन क्या वत की आवाज तू सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन सीरत क्या वत की मुतालिया को सियान क्या वत की हतोई गाली सियान हनून आवाज तू तान ते मुसलमान रे को लायक तान नो असुसी वदी हेस अल्लाह तबारक व तआला हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मौज तबचे दुआ की अल्लाह तबारक व तआला मौज ता अज़ाब न दे हनून ये हाश दौर की शेर ये हाश माहौल की शेर कि हातेरा माओ चेता आहिस्ता आहिस्ता दिनार दुधेरी को रवाना हो जाए आहिस्ता आहिस्ता फूक फूक लाश लाश करी माओ चेता अंद्रेना दिनों क्या की मोहब्बत शोय हतो खत्म करिया आवाज तू हनून हते हालत तोरिया सुसकी बिशिर रुकात तरावे हंते आवाज तू रिफिको नबसिया सहाबाए किरामन लुगूर की हते द्रुंग अनुस द्रुंग छुई मुसल्ला रुफी हाल बाउतनी हते सुम बावजूद दी हते जिरगया उतनी केवा उतनी अल्लाह होते आहुजारी करा उतनी और आवाज तू जश्न अल्लाह तबारक व तआला पृष्ठ रुफी को न बसिया और रेसियन की आवाज तू जन्नती दाखिल होता बल्कि बोसियन आवाज तू हाश हालत निशिया सुकी लका की आवाज तू जन्नती दाखिल बितिया मा मुहतरमान पिसा वक्तो गरीब मशकमन मौलाना साहब जी हया निशिया सु हेस दिवतान ख्यालातान इजहार कोई इकमाल सज्जती लुअन खत्म को आवाज चेता माओ चेता हर हर कदम क्या आखिर बयान हेस इबादत बयान क्या वत की आवाज तू तान है कदम क्या वत की हुश अरे है कदम हुश गोरी की फैला किताब
मौचता हार हार लसनुक इबादत बयान क्या वत की अवाचतु हुशकरी है लसनुक लसिता मौचता पौरिक दी इबादत बयान रूफिक दी इबादत बयान क्या वत की अवाचतु हुशकरी पौरिता क्या वत की अवाचतु हुशकरी रूफिता मुहतरम हया महदूद मुद्दता मौचता अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात शनी हातेतान तान अमल अंगली रिवायत गोयन की हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करीरान की ई वक्ता मदीना के हतसाली है मदीना के हतसाली की को हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु शोर उठान सोरी दी समानन गनियलाई गल्लान गनियलाई क्या वत की हसे मदीना गनियलाई सेहते मदीनो ताजिर सब जमा होनी जमा बीती रहता नहीं कि उस्मान क्या तू हमितान बेजमी सना हते तन ख्याल है उसे की इस पर हजरत उस्मान सर हमितान काम कीमत गनी सी और अच्छी जियाद कीमत हमितान बयान दे बेजमी सी हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु रहते कि दी वाकई अवा हमितान बेजमी को बचेंगी थी सुम अवा हमितान बेजमी मान हते ताजिर बशारा रहनी की तू कंदुरिया बेजमी सान हते रहता नहीं की सा कंदुरिया गनी हते रहता नहीं की स्पा ई दिनारो जुदी हम गनी सी यानी ई दिनारो इस्नारियो जुदिनारा गनी सी ई दिरहम इस्नारियो जुदिरहम गनी सी देखो हजरत उस्मान रहता है कि नो माथे गार जियत मिलाओ बयान हते रहता नहीं कि नो ई दिनारो ई रुपया इस्नारियो लका 10 रुपया गनी सी लका 5 रुपया गनी सी 6 रुपया गनी सी हमोश बाव पृष्टि बाव बगानी आखिरी 7-8 तारे हते रुकाव होनी क्या बात की रुकाव होनी हते बशार रहनी की इसपा ई दिरहम इस्नारियो ई दिनारो इस्नारियो 5 दिनार तसर गनी से हसे का हाश आशूर की हसे ई दिनारो गार जियत तसर गनी रान रेको हसे अलते आया दो पेशरे मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा क्या इंसान की ने की गनी अलाई अल्लाह तबारक व तआला रान की अवाहतो जोश ने कियान अजर दो हया आया तो तिलावत कराओ हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु हते शोर उठान सोरी कंदुरी की हते समान शोनी हते गरीबान ते तकसीम रे क्या बात की हते तकसीम करी खत्म रे हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रान की अवा हते छियो दान खुशबा हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पोष्टम की हसे ये शात दारो हतो नसर नस क्या खिशेर सुरुख शनि रंगी क्रूय शनि रंगी हते सदारो कुर्दी रंगी हते बोतेजी सोरा बगावशु अवा तो पृष्ठ नीचे बशार आता या रसूल अल्लाह हमनी तेजी सोरा तू कोई बिसान देखो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रान की ए अब्बास वज़ैन हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु क्या सदका की करी असुर अल्लाह तबारक व तआला हतन तान बरगाह इलाही कबूल मंजूर रे और जन्नत इहो रसूल हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु शादियों करी असुर अवा हते महफिल दी और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु आशरा मुबशरा मुझे असुर की हतोते जन्नत और खुशखबरी जन्नत और टिकट है दुनिया ता हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ज़बान मुबारक में शेर और हतो हालत क्या बात की कब्रो तज़किरा हतो ना सब होया रिवायत गोयन की हतोर की हया रिगिश वक़्त अशरु मलाबया तो सर बशार रहने की ए उस्मान क्या वत की जहन्नम छे जन्नत और तज़किरा ता पृष्ठ भी को हानि न के लिसान हे कब्र तज़किरा ता पृष्ठ भी को हानि खत के लिसान असरान की आखिरत मंजिलन मुजी सफनसर लुट मंजिल सफनसर औलानो मंजिल सफनसर खतरनाक मंजिल क्या किशेर है खबर शेर
कब्र निजात होई कोस के कब्र बख्शिश होई हतो आगे कंदूर की मराहिल शनी पृष्ठ कंदूर की मराहिल शनी हतो सब आसान हतरें दिया वके मा मुहतरमा सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन हानि नेकी बिको सुजुस्ता जन्नत और टिकट मिलाओ बिको सुम बावजूदा हाथे ता नया हगत अस्फहानो इबादशो किसा किताबा गोयन की हसे इतान फौजो गनी जंगल शिकार जंगल शिकार उत्केवत की बगाई हातेरा भी इलशदोसी हाते कुशी हतो पचे ओयोनी हाते ले शुक्या योशोय इहारी बेवा वेसोरु औरत होशी हतो हदेहार खूर इश्क चारान होशी हतो कुशी पचे ओयोनी बिको हाते बेवा हाते वेसोरु औरत क्या कियास नहीं हसे अस्फहान वाते पुला भी तलवाल है बादशाह हाथे पुला भी वाल भी की क्या बात की बात